साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को बैरून मुल्क जाने की मशरूत हुकूमती इजाजत के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर फैसला दिया और उन्हें 6 हफ्तों के लिए इलाज के लिए बैरून मुल्क जाने की इजाजत दी गई। अदालत ने हुकूमती वकला का एतराज मुस्तरद कर दिया। नवाज शरीफ का नाम ECL से निकालने का हुक्म भी दे दिया और लाहौर हाई कोर्ट में केस की समाअत जनवरी 2020 के तीसरे हफ्ते तक मुलतवी की गई। नवाज शरीफ के सेहतयाब होने के बाद मुल्क वापसी के लिए साबिक वजीर आजम और उनके भाई शहबाज शरीफ के अलग अलग बयान हल्फी लाहौर हाई कोर्ट के डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल के पास जमा कराए गए। अदालती हुक्म पर नवाज शरीफ ने अपनी रिहाइशगाह जाती उम्रा में रजिस्ट्रार हाई कोर्ट के सामने बयान हल्फी पर दस्तखत भी किए। नवाज शरीफ ने तहरीरी यकीन दहानी कराई थी कि वो 4 हफ्तों या फिर अपने डॉक्टर के मुकम्मल सेहतमंद करार देने पर मुल्क वापस आ जाएंगे और अपने भाई शहबाज शरीफ उनकी यकीन दहानी पर अमल करने के पाबंद होंगे। शहबाज शरीफ ने भी अपने बयान हल्फी में यकीन दहानी कराई थी कि नवाज शरीफ 6 हफ्तों में वापस आएंगे या जब उनके डॉक्टर्स उन्हें सेहतमंद करार देंगे तो उनकी वापसी होगी। शहबाज शरीफ ने यह भी यकीन दहानी कराई थी कि वो नवाज शरीफ की सिफारतखाने से तस्दीक शुदा मेडिकल रिपोर्ट रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट को भिजवाते रहेंगे और अगर वफाकी हुकूमत को मुसद्दिका इत्तला मिले कि नवाज शरीफ बीमार नहीं है तो पाकिस्तानी हाई कमीशन का नुमाइंदा उनके मौलिद से मिलकर सेहत की तस्दीक कर सकेगा। अदालती फैसले के बाद शहबाज शरीफ ने मीडिया को यह बताया था कि नवाज शरीफ को इलाज की इजाजत मिल गई है। अदालत ने नवाज शरीफ का नाम ECL से निकालने का हुक्म दिया है, जिस पर उनके शुक्रगुजार हैं। कौम की बेटियों, माओं, कारकुनों और मेरी वालदा की दुआएं कबूल हो चुकी हैं। नवाज शरीफ के इलाज में जो रुकावटें थीं वो अब दूर हो चुकी हैं। नवाज शरीफ इलाज करवा कर वापस आएंगे। मगर हुआ क्या, 6 हफ्तों का यह रिलीफ बढ़ते बढ़ते 14 माह बाद भी खत्म नहीं हुआ है। इस दौरान दुनिया में कोरोना जैसी वबा आई और किसी हद तक इस वबा से छुटकारा भी हासिल कर लिया गया, मगर नवाज शरीफ की बीमारी का इलाज अब भी जारी है। गो के बीमारी के साथ साथ वो सियासी तौर पर भी अब खासे मुतहरिक हो चुके हैं, मगर बरतानिया की हद तक और अब नवाज शरीफ के पासपोर्ट की मियाद खत्म हो चुकी है और हुकूमत की जानिब से वजीर दाखिला शेख रशीद ये बहुत वाज़ेह तौर पर कह चुके हैं कि नवाज शरीफ के पासपोर्ट की मियाद नहीं बढ़ाई जाएगी, जिसकी तस्दीक एक बार फिर उन्होंने गुज़िश्ता रोज कर दी है। अगर नवाज शरीफ साहब मुल्क में आना चाहें वापस तो ETD जारी किया जा सकता है 72 घंटे के अंदर अंदर। अगर उन्होंने पाकिस्तान न आना हो तो आज रात 12 बजे उनका पासपोर्ट जो है उसकी हैसियत जो है उसकी कोई आईनी और कानूनी हैसियत नहीं रहती। हुकूमत और कई तर्जुमान नवाज शरीफ को वापस लाने का दावा करते हैं। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि नवाज शरीफ के पासपोर्ट की मियाद खत्म होने का फायदा किसको होगा? क्या हुकूमत वक्त यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को यह फायदा होगा या फिर साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ या उनकी जमात मुस्लिम लीग नून फायदे में रहेगी? यहाँ यह बात भी काबिल गौर है कि साबिक वजीर आजम को पाकिस्तान की मुख्तलिफ अदालतें इश्तिहारी करार दे चुकी हैं, इसलिए उनके पासपोर्ट की मियाद में तजदीद नहीं की जा सकती। हुकूमत और उसके वज़रा मुतादिद ऐलानात के बावजूद साबिक वजीर आजम को अब तक वतन वापस लाने में कामयाब नहीं हो सके हैं और अब पासपोर्ट की मियाद खत्म होने के बाद नवाज शरीफ को वतन वापस लाना और भी मुश्किल हो जाएगा। नवाज शरीफ ने जब बरतानिया का सफर इख्तियार किया तो उनके पास डिप्लोमेटिक पासपोर्ट था। यह पासपोर्ट उस वक्त जारी किया गया था जब वो वजीर आजम थे। माहिरीन के मुताबिक पासपोर्ट की मियाद खत्म होने के बावजूद मियां नवाज शरीफ की पाकिस्तानी शहरियत खत्म नहीं होगी और ना ही उनके शनाख्ती कार्ड को ब्लॉक किया जा सकता है। पासपोर्ट एक सफरी दस्तावेज है जिसके खत्म होने से किसी मुल्क की शहरियत खत्म नहीं हो सकती। अलबत्ता हुकूमत इस बुनियाद पर एक मरतबा फिर इंटरपोल से राब्ता करके मुलजिम को पाकिस्तान लाने की दरखास्त कर सकती है। उधर पासपोर्ट की मियाद खत्म होने के बाद इसकी तजदीद के लिए साबिक वजीर आजम बरतानिया में पाकिस्तानी हाई कमीशन को दरखास्त नहीं दे सकते और ना ही बरतानिया की कोई अदालत इस पासपोर्ट की तजदीद के लिए पाकिस्तानी हाई कमीशन को कोई हुक्मनामा जारी कर सकती है। और अगर नवाज शरीफ खुद वतन वापस आना चाहें तो वो बरतानवी हाई कमीशन को दरखास्त दे सकते हैं, जिसकी बुनियाद पर पाकिस्तानी हाई कमीशन उन्हें एक आर्जी सफरी दस्तावेज तैयार करके देगा जिस पर वो सिर्फ पाकिस्तान का ही सफर कर सकेंगे। तो इस तमाम सूरत हाल में सवाल यह भी पैदा होता है कि हुकूमत की रिट, उसके दावे क्या अमली जामा पहन पाएंगे? क्योंकि खुद वजीर आजम इमरान खान एक टीवी इंटरव्यू में यह वाज़ेह तौर पर कह चुके हैं कि वो नवाज शरीफ की वतन वापसी के हवाले से बरतानवी वजीर आजम बोरिस जॉनसन से भी राब्ता करना पड़ा तो करेंगे और नवाज शरीफ को वतन वापस लाएंगे। क्या कहा था इमरान खान ने उस इंटरव्यू में, जरा ये सुनिए। तो वजीर आजम समेत कई वज़रा और मुशीर ये दावा तो कर रहे हैं कि नवाज शरीफ को वतन वापस लाया जाएगा, मगर अभी तक
کہیں ایسا ممکن ہوتا نظر نہیں آ رہا سوائے اس کے کہ نواز شریف وطن واپس آ جائیں۔ تو اس وقت حکومت کے لیے ابھی کتنا بڑا چیلنج ہے کہ پاسپورٹ میاں نواز شریف کا ایکسپائر ہو چکا، اس کے باوجود وہ لندن میں موجود ہیں، وطن واپس وہ نہیں آنا چاہتے۔ ان کی پارٹی بھی ان کو یہی مشورہ دیتی ہے کہ وہ اس وقت وطن واپس نہ آئیں، کیونکہ یہاں پر سیاسی حالات ان کے لیے اس وقت سازگار نہیں ہیں، چونکہ وہ یہاں سے سزا یافتہ بھی ہیں، پھر انہیں سزا بھی پوری کرنی پڑے گی۔ تو اب میاں نواز شریف کے اپنی مرضی سے وطن واپس آئیں گے، یا پھر یہ حکومت قانونی طور پر کچھ ایسا کرنے میں کامیاب ہو پائے گی کہ میاں نواز شریف کو وطن واپس لائے جا سکے؟ یہ سوال اس وقت حکومت کے لیے ایک بہت بڑے سوال کے طور پر موجود ہے، چونکہ 6 ہفتوں کی مدت اب کئی مہینوں 14 ماہ میں تبدیل ہو چکی ہے۔ نومبر 2019 میں میاں نواز شریف پاکستان سے گئے تھے، اس کے بعد 2020 مکمل طور پر گزر چکا اور اب 2021 کا دوسرا مہینہ بھی ختم ہونے جا رہا ہے، مگر ابھی تک حکومت میاں نواز شریف کو وطن واپس لانے میں کامیاب نہیں ہو پائی ہے۔ تو 6 ہفتوں کی اجازت ابتدائی طور پر میاں نواز شریف کو علاج کے لیے جانے کے لیے دی گئی تھی، لیکن آج 14 ماہ گزر چکے ہیں اور ابھی تک ان کی واپسی کا کوئی امکان نہیں ہے۔ پاسپورٹ بھی ان کا اب ایکسپائر ہو چکا ہے، اور حکومتی کوششیں اس سلسلے میں کیا ہیں، اور جو سینٹ انتخابات کے سلسلے میں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جس طرح ٹکٹ دیے گئے، پہلے کچھ لوگوں کو دیے گئے، پھر ان سے واپس لیے گئے، اور اس کی بنیاد جو تھی وہ پارٹی کے اندر سے ہی ایک احتجاجی آواز اٹھی، جس کے بعد پاکستان تحریک انصاف نے چند لوگوں سے وہ ٹکٹ واپس لے کر پھر متبادل امیدواروں کو دیے۔ اس پوری صورتحال پر گفتگو کرتے ہیں محسن عزیز صاحب، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ محسن صاحب، بہت شکریہ پروگرام کے لیے آپ نے وقت نکالا۔ پہلے تو یہ بتا دیجیے گا، میاں نواز شریف کا پاسپورٹ ایکسپائر ہو گیا، ظاہر ہے حکومت ان کو اس کی تجدید نہیں کر رہی، شیخ رشید صاحب بڑا واضح کہہ چکے ہیں، حکومتی کوششیں کیا ہیں میاں نواز شریف کو واپس لانے کے لیے؟ کون سا راستہ اختیار کیا جائے گا؟ دیکھیے، میاں صاحب کا جو تھا، یہاں سے جب وہ چلے گئے تو انہوں نے اپنے یہی علاج کا سلسلہ کیا۔ ابھی ان کا پاسپورٹ بھی ایکسپائر کر دیا اور علاج کے لیے ان کو ابھی تک کوئی ڈاکٹر بھی نہیں ملا۔ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ یہ یہاں پہ ایک طریقے سے دھوکہ دہی سے یہاں سے گئے ہیں۔ اب یہ ہے کہ ہمارے پاس تو جو ہے وہ یہی ہے کہ ہم ان کی جو پاسپورٹ تجدید نہیں کر رہے، اور اس لیے نہیں کر رہے کیونکہ یہ کوئی انسانی ہمدردی کے بنیاد پر ان کو یہاں سے جو ہے اجازت ملی تھی جانے کی، اور یہ ایک بڑا انپریسیڈنٹڈ قسم کا ایک ڈیسیجن تھا جو گورنمنٹ نے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر لیا تھا، لیکن اس کو ناجائز استعمال کیا گیا۔ اب یہ ہے کہ اس کو جو بھی لیگل آپشنز ہوں گی اس کو استعمال کیا جائے گا کہ ان کی ایکسٹریڈیشن وہاں سے کرائی جائے، اور جو وہاں کی حکومت ہے، یو کے کی، برٹن کی جو حکومت ہے، ان سے بھی رابطہ کیا جائے گا کہ ان کو وہاں سے ایکسٹریڈائٹ کیا جائے اور وہاں سے ان کو واپس منگایا جائے۔ صحیح۔ اور ویسے بھی یہ وہاں پہ ایک طریقے سے انلیگل اس پہ رہیں گے اگر یہ اس کی تجدید نہیں ہوتی تھی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔